बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खड़े होकर कंघी करने से घर में कौन सा अजाब आता है। आज मैं आपको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे फरमान मुबारक के बारे में बताने जा रहा हूँ। सुनकर आप आज ही ये काम करना छोड़ देंगे। हर घर में बेबरकती का रोना रोया जा रहा है। हर घर में इस बात पर रोया जा रहा है कि हम कर्ज के बोझ तले दब चुके हैं। गुर्बत ने हमारे घर में आकर डेरे डाल दिए हैं। पैसों का पता नहीं चलता। तनख्वाह अभी घर में आती है और लग जाती है। महीना खत्म होने से पहले पैसे खत्म हो जाते हैं। बेबरकती का ये हाल है कि जो काम शुरू करो उसी में नुकसान होना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, आज मेरी कुछ बातें हमेशा के लिए अपने पल्ले बांध लो। आज मैं नबी पाक के ऐसे फरमान मुबारक के बारे में आपको बताऊंगा कि जिसको अगर आप छोड़ दें तो घर में बेबरकती नहीं आएगी, घर में मोहताजी नहीं आएगी, घर में गुर्बत नहीं आएगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई खाने को सूंघ कर खाए बरकत उससे दूर चली जाए, यानी बरकत उससे चली जाती है। अपनी इस आदत को हमेशा के लिए छोड़ दें। आज हमारी ये गंदी आदत बन चुकी है कि जब तक सूंघ ना लें हम खाना खाते ही नहीं हैं। हालांकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आपके खाने में मक्खी जली जाए तो उसको डबो कर खा लिया करो, क्योंकि उसके एक पर में शिफा होती है। लेकिन आज हम क्या करते हैं कि वो खाना ही छोड़ देते हैं जिसमें मक्खी चली जाती है। जो शख्स नापाक हो और उसे गुस्ल की हाजत हो तो बगैर कुली किए कुछ भी मत खाया करे, वरना मोहताज हो जाएगा। हम में से जो भाई मेरी बहनें, खासकर शादीशुदा लोग, जब वो नापाक होते हैं तो नापाकी की हालत में ही खाना शुरू कर देते हैं, नापाकी की हालत में काम करना शुरू कर देते हैं। तो जब भी वो नापाकी की हालत में कुछ खाने लगें तो उससे पहले कुली लाजमी कर लिया करें। वैसे भी बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि कोशिश की जाए कि नापाकी की हालत में खासकर ख्वातीन खाना ना बनाए करें, कुकिंग ना किया करें, क्योंकि नापाकी की हालत में जब वो बर्तनों को हाथ लगाती हैं, रिस्क को हाथ लगाती हैं, खाना बनाना शुरू करती हैं तो नहुसत आ जाती है, उनके घर में बेबरकती पैदा हो जाती है। हमेशा पाक साफ होकर गुस्ल करके नहा धोकर फिर ही खाना खाना चाहिए और खाना बनाना चाहिए। खड़े होकर कंघी करना हमारे घरों में, चाहे वो मर्द हैं या औरत, दोनों ही अक्सर देखा गया है खड़े होकर कंघी करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई खड़े होकर कंघी करे वो कर्जदार हो जाए। उस इंसान पर कर्ज का बोझ चढ़ जाता है जो खड़े होकर कंघी करता है। आजकल आपने देखा होगा जिसके ऊपर कर्ज चढ़ा हुआ है वो चाहता है किसी तरह से ये अजाब मुझसे उतर जाए, मुझे सुख की नींद मिल जाए, नहीं तो दिन रात कर्ज के बारे में सोच सोच कर जिंदगी तो अजाब बनी ही होती है। साथ साथ बीमारियां भी उसको लग जाती हैं, बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। अपने इर्द गिर्द आप नजर उठाकर देख लो, जो बंदा कर्ज के अजाब में मुब्तला है ना उसको दिन में सुकून है ना रात को सुकून है। नबी पाक के इस फरमान मुबारक को हमेशा याद कर लो कि खड़े होकर आज के बाद कंघी नहीं करनी, चाहे वो औरत है या मर्द है। हमेशा बैठ कर कंघी किया करे, खड़े होकर कंघी मत किया करे, वरना वो कर्ज के बोझ तले दब जाएगा। क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक कभी झूठा साबित नहीं हो सकता। दोस्तों, एक आदमी को रोजी की तंगी पेश आई। उन्होंने एक दोस्त को ख्वाब में देखा और अपने हाल की शिकायत की। दोस्त ने कहा कि ऐसा मालूम होता है तुमने कुरान मजीद की कोई सूरत या कोई आयत याद की थी और फिर उसे भुला दिया। उस आदमी ने कहा कि तुमने सच कहा है। उसके दोस्त ने बताया कि वो सूरत फिर से याद करो और उसको भूलना मत। वो गरीब आदमी कहता है, मैंने वैसा ही किया और रोजी की तंगी मुझसे जाती रही। जो मेरे भाई, जो मेरी बहनें, जिनको कुरान पाक की एक भी आयत याद नहीं है, खुदा का वास्ता, खुदा का वास्ता, कुरान पाक की चाहे एक छोटी सी आयत, छोटी सी सूरत हो, वो जरूर याद कर लो। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स मुसलमानों पर उनके खानों को 40 दिन तक रोके रखता है, अगर कोई मजबूरी ना हो, 40 दिन तक वो अनाज को रोके रखे, फरोख्त ना करे, अल्लाह ताला उसको कोढ़ के मर्ज में मुब्तला कर देते हैं।
اور اتنی غربت محتاجی میں وہ مبتلا ہو جاتا ہے کہ کبھی اس نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ آج ہمارے ملک میں حالات دیکھ لو کہ جیسے ہی پتہ چلتا ہے کہ گندم کا ریٹ بڑھ جائے گا، چاولوں کا ریٹ بڑھ جائے گا، دالوں کا ریٹ بڑھ جائے گا، تو لوگ 6 مہینے پہلے ہی اناج کو ذخیرہ کر لیتے ہیں، جمع کر کے رکھ لیتے ہیں کہ جیسے ہی مہنگا ہوگا تو ہم مہنگا کر کے پھر بیچنا شروع کر دیں گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کو کوڑ کے مرض میں مبتلا کر دیتا ہے، اور غربت، تنگ دستی اور ایسی غریبی اس پر چھا جاتی ہے کہ کبھی اس نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ روٹی کی بے حرمتی کبھی نہیں کرنی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روٹی کا ادب کیا کرو۔ جب روٹی پاؤں میں آتی ہے تو وہ گھر غربت میں چلا جاتا ہے، غربت اس گھر میں آ جاتی ہے، برکت ختم ہو جاتی ہے۔ روٹی کی ہمیشہ عزت کرو۔ اگر راستے میں یا گھر میں جہاں پر بھی آتے جاتے آپ کو کہیں پر روٹی کا چھوٹا سا ٹکڑا مل جائے، اس کو اٹھا کر ادب والی جگہ پر رکھ دیا کرو، اونچی جگہ پر رکھ دیا کرو۔ اگر آپ کے گھر میں بھی بچی ہوئی روٹیاں پڑی ہوتی ہیں تو ان کو ایسے ہی ادھر ادھر مت پھینکا کرو، بلکہ ان کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے پیس کر کے یا تو ان کو بھگو دیا کرو یا پھر ان کو چینٹیوں کے پاس ڈال دیا کرو، پرندوں کو ڈال دیا کرو، تاکہ وہ روٹی ضائع نہ ہوا کرے۔ ماں باپ کبھی بھی اپنی اولاد کو بد دعا نہ دیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی اپنی اولاد کو مرنے کی بد دعا دے گا وہ محتاجی میں مبتلا کر دیا جائے گا۔ ہمارے گھروں میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ والدین غصے میں آ کر بچوں کو ڈانٹتے پیٹتے ہیں اور مرنے کی بد دعائیں دیتے ہیں کہ اللہ کرے تم مر جاؤ، اللہ کرے تم یہاں سے چلے جاؤ۔ اس طرح کے الفاظ کبھی بھی منہ سے مت نکالا کریں۔ اللہ تعالیٰ اس گھر سے برکت اٹھا لیتا ہے جس گھر میں تصویر لگی ہو یا کتا ہو، اس گھر میں کبھی رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ اپنے گھر میں دیکھیں، اگر کوئی تصویر لگی ہے اس کو اتار دیں۔ اگر آپ کے گھر میں کتا ہے تو یہ بات یاد رکھیں کہ گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوں گے۔ جو میرے بھائی، جو میری بہنیں چاہتی ہیں کہ ان کے گھر میں برکت ہی برکت پیدا ہونی شروع ہو جائے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کو سن لو کہ صبح کے وقت سونا رزق میں بے برکتی کا سبب بنتا ہے۔ صبح کے وقت کبھی مت سویا کریں، جتنی جلدی ہو سکے اٹھ جایا کریں، فجر کی نماز ادا کر کے تسبیح استغفار کر کے اللہ سے اپنے رزق کی دعا مانگا کریں۔ جس گھر میں جگہ جگہ پر مکڑی کے جالے لگے ہوتے ہیں یا جس گھر میں صبح کی نماز نہیں پڑھی جاتی، وہاں رزق کی تنگی اور بے برکتی کو کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ میرے تمام بھائی اور بہنیں ان باتوں کو ہمیشہ یاد رکھیں۔ یہ بہت ہی کام کی باتیں ہیں جو آپ کی زندگی میں ضرور کام آئیں گی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔